ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर आयशा वासिफ़ है। मैं सर्जिमेड हॉस्पिटल लाहौर में कंसल्टेंट ऑब्स्टेट्रिशियन और गायनेकोलॉजिस्ट के तौर पर काम कर रही हूँ। आज मैं बात करूँगी हमल के दौरान होने वाली ब्लीडिंग और उसकी वजूहात के बारे में। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। हमल के दौरान ब्लीडिंग का होना नॉर्मल बात नहीं है, कुछ खुश आइंद बात नहीं है। इसकी मुख्तलिफ़ वजूहात हो सकती हैं, जैसा कि जब हमल शुरू होता है उस वक्त अगर हामला खातून को थोड़ा सा खून पड़ता हो या दाग लगता हो, बहुत ज़्यादा ना हो, तो उसमें ख़दशा होता है कि शायद हमल कमज़ोर है, जिसकी तशख़ीस के लिए डॉक्टर से रुजू करना चाहिए और अल्ट्रासाउंड करवाना चाहिए। आम तौर पर हमल ठीक होता है ऐसी ख़वातीन में, सिर्फ़ हमल ओवल के पीछे थोड़ा सा खून जम जाता है, जो वक्तन फ़वक्तन ब्लीडिंग या स्पॉटिंग की सूरत में बाहर ज़ाहिर होना शुरू हो जाता है। ऐसे में घबराने की ज़रूरत नहीं होती, बस अल्ट्रासाउंड पे तशख़ीस हो जाए तो डॉक्टर दवाइयाँ दे देते हैं और टीके लगा देते हैं, जिससे हमल ख़ुद ब खुद ठीक हो जाता है और ब्लीडिंग ख़त्म हो जाती है। दूसरी अहम वजह यह है कि अगर ब्लीडिंग ज़्यादा हो या थोड़ी ब्लीडिंग शुरू में आहिस्ता आहिस्ता ज़्यादा ब्लीडिंग की शक्ल इख्तियार कर ले और जमा हुआ खून या ब्लड क्लॉट्स भी आना शुरू हो जाएं, तो ज़्यादा चांस यही होता है कि शायद हमल ज़ाया हो रहा है। लेकिन जैसा कि मैंने पहले बताया, अल्ट्रासाउंड के बग़ैर इसकी तशख़ीस नहीं की जा सकती। फ़ौरन डॉक्टर से रब्ता करना चाहिए ताकि बरवक्त इलाज मुमकिन हो सके और अकॉर्डिंगली उसका ट्रीटमेंट किया जा सके। अगर हमल ज़ाया होने की तरफ जा रहा हो तो उसकी भी मुख्तलिफ़ इक़साम होती हैं, जिनको अल्ट्रासाउंड के बाद डॉक्टर उसका इलाज का तयन करता है। ज़रूरी नहीं है कि हर ब्लीडिंग का मतलब है कि हमल ज़ाया हो रहा है, और ज़रूरी ये भी नहीं है कि अगर हमल ज़ाया हो रहा है तो डीएनसी ही उसका इलाज है। उसके और भी इलाज मौजूद हैं जो कि आपके डॉक्टर के मशवरे से आपके लिए उसका बेहतरीन इंतखाब किया जा सकेगा। इसके अलावा एक और अहम वजह जो कि हमल में ब्लीडिंग की सूरत में प्रेजेंट करती है, उसको एक्टोपिक प्रेगनेंसी कहा जाता है। एक्टोपिक प्रेगनेंसी का मतलब होता है कि हमल का अपनी जगह से किसी और जगह पर बढ़ना। एक्टोपिक आपको जैसा कि मालूम है कि हमल बच्चेदानी के अंदर होता है और वहीं पे नशोनुमा पाता है। एक्टोपिक प्रेगनेंसी में ये होता है कि हमल यूट्रस या बच्चेदानी के अंदर नहीं होता, बल्कि ट्यूब के अंदर बढ़ना शुरू हो जाता है। ऐसी ख़वातीन में बाज़ औक़ात हल्का दाग लगता है खून का, और साथ में पेट के निचले हिस्से में दर्द रहने की शिकायत होती है। अगर किसी को ये अलामात हों तो इनको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि एक्टोपिक प्रेगनेंसी अगर नज़रअंदाज कर दी जाए तो ट्यूब के फटने का एहतमाल होता है, और जब ट्यूब फट जाए तो वो एक इमरजेंसी की सूरत होती है, जिसमें इंटरनली ब्लीडिंग शुरू हो जाती है, मरीज़ को बेहोशी तारी हो सकती है, चक्कर आ सकते हैं, और उसमें इमरजेंसी में उसका ऑपरेशन किया जाता है, जिसमें ट्यूब को ज़ाया करना पड़ जाता है। तो इस इमरजेंसी सूरत हाल से बचने के लिए ज़रूरी है कि जैसे ही हमल हो तो जितना जल्दी हो सके 1 से 2 हफ़्ते में डॉक्टर से अपॉइंटमेंट बुक करवाई जाए, ताकि अल्ट्रासाउंड के ज़रिए हमल के सही जगह पर होने की तशख़ीस की जा सके और तसल्ली की जा सके। इसके साथ एक और थोड़ी कम कॉमन चीज़ जो कि ब्लीडिंग के साथ प्रेजेंट करती है, उसको मोलर प्रेगनेंसी कहते हैं। वो हमल भी नॉर्मल नहीं होता, और उसकी भी तशख़ीस अल्ट्रासाउंड के ज़रिए होती है, और मरीज़ को ब्लीडिंग की शिकायत होती है, और अल्ट्रासाउंड पे जब तशख़ीस हो जाती है तो उस हमल को ज़ाया करना पड़ता है, और लेकिन उसके बाद उसका फॉलो अप थोड़ा पेचीदा और थोड़ा लंबा होता है।
اس کے علاوہ جب حمل پہلے 3 ماہ گزر جائیں تو حمل میں خون پڑنے کی شکایت بعد میں بھی ہو سکتی ہے. اس کی وجوہات تھوڑی مختلف ہوتی ہیں. حمل کے درمیانی حصے اور آخری حصے میں اگر خون پڑتا ہو تو اس میں 2 صورتیں بہت زیادہ کامن ہیں، جیسا کہ پلیسینٹا جس کو اوول کہتے ہیں اس کا نچلی طرف ہونا، یوٹرس کے منہ کی طرف ہونا، اس کو پلیسینٹا پریویا کہا جاتا ہے. اس کے مختلف درجے ہوتے ہیں اور یہ بھی بلیڈنگ کے ساتھ پریزنٹ کرتی ہے. پیشنٹس کو اگر 5ویں مہینے کے اراؤنڈ بلیڈنگ کی شکایت ہو تو اس میں الٹرا ساؤنڈ، جیسا کہ ہر آبسٹریشن کا ایک سیٹ پروٹوکول ہوتا ہے کہ 5ویں مہینے میں ایک الٹرا ساؤنڈ کروایا جاتا ہے، اس پہ تشخیص ہو جاتی ہے کہ پلیسینٹا یا اوول اپنے جگہ سے تھوڑا نیچے ہے. تو اس میں مریض کو بتایا جاتا ہے اور احتیاطیں بتائی جاتی ہیں اور ایک الٹرا ساؤنڈ 8ویں مہینے کے اینڈ پہ کروایا جاتا ہے تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ کیا پلیسینٹا ابھی بھی نیچے ہی ہے یا خود بخود اوپر کو چڑھ گیا ہے. زیادہ تر کیسز میں پلیسینٹا 5ویں مہینے پہ اگر نیچے کی طرف ہے اور مریض کو ہلکی پھلکی بلیڈنگ ہے تو وہ عام طور پر اوپر چڑھ جاتا ہے اور اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ایسے مریضوں کو پھر نارمل ڈیلیوری کی آپشن دی جاتی ہے. اگر کچھ صورتوں میں پلیسینٹا نیچے ہی رہ جاتا ہے جس میں آپریشن ہی ڈیلیوری کا واحد علاج ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور جو کہ ایمرجنسی سچویشن ہوتی ہے جو کہ بلیڈنگ ان پریگنینسی کے ساتھ پریزنٹ کرتی ہے، اس کو کہتے ہیں پلیسینٹل ایبرپشن. اس کا مطلب پلیسینٹل ایبرپشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اوول کا اپنی جگہ سے وقت سے پہلے اکھڑ جانا. آپ کو جیسا کہ معلوم ہے کہ بچے کی نشو و نما کے لیے اوول ایک بہت مرکزی کردار ادا کرتی ہے. تو جب وقت سے پہلے اوول اپنی جگہ سے اکھڑ جائے تو مریض کو بلیڈنگ کی شکایت ہوتی ہے. اس کی بہت عام وجہ یہی ہوتی ہے کہ مریض کا بلڈ پریشر حد سے زیادہ بڑھا ہوا ہوتا ہے. جن مریضوں میں حمل میں بلڈ پریشر زیادہ ہو ان میں دوا کا وقت پر استعمال بہت ضروری ہے تاکہ اس ایمرجنسی سچویشن سے بچا جا سکے. اگر دوائیں وقت پر نہ لے رہے ہوں اور بلڈ پریشر ایک خطرناک حد تک بڑھ جائے تو اوول کے وقت سے پہلے اکھڑنے کا احتمال ہوتا ہے. پھر میں دوبارہ یہی کہوں گی، یہ بھی ایک ایمرجنسی سچویشن ہے جس میں آپ کو ڈاکٹر سے فوراً رابطہ کرنا چاہیے اور ایمرجنسی وارڈ میں جانا چاہیے تاکہ چیک اپ کیا جا سکے. کیونکہ اس میں جب اوول بچے کو نشو و نما نہیں پرووائڈ کر سکتی تو اس میں بچے کی دل کی دھڑکن آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے اور اگر اس کو مزید نظر انداز کر دیا جائے تو بچے کے خدا نخواستہ پیٹ میں فوت ہونے کا بھی خطرہ ہوتا ہے. اس لیے اس ایمرجنسی سچویشن سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ ڈاکٹر سے باقاعدگی کے طور پر اپنا چیک اپ کروایا جائے، ان کی دی ہوئی دوائیوں کو باقاعدگی سے استعمال کیا جائے اور بلڈ پریشر کا بر وقت چیک اپ کروایا جائے. اور اگر کوئی بھی ایسے سمٹمز ہوں، ایسی علامات ہوں جن سے لگے کہ بلڈ پریشر بڑھ گیا ہے تو فوراً ڈاکٹر سے رابطہ کیا جائے. یہ تھیں کچھ وجوہات جن کی وجہ سے بلیڈنگ ہو سکتی ہے حمل کے دوران. بس کہنا میں یہی چاہوں گی کہ ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر خود سے علاج نہ کیا جائے اور ہاسپٹل جب بھی ایسی کوئی سچویشن درپیش ہو تو ہاسپٹل آیا جائے. اور اس بارے میں اگر آپ کو کچھ مزید معلومات چاہیے ہوں تو اسکرین پر لکھے ہوئے نمبر پر اولا ڈاک کے تھرو اپوائنٹمنٹ بک کروائیں. شکریہ.